दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान की जानिब से भारत के पायलट को रहा किए जाने के बाद भारतीय जवाब के बारे में, जो भारत ने जारी कर दिया है। वीडियो के दूसरे हिस्से में हम पाकिस्तान की तरफ से अमन की कोशिशों पर बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे ये जो हमारी अमन की कोशिशें नाकाम हो जाती हैं, हम बार बार कोशिशें क्यों करते हैं। तो दोस्तों जानने के लिए आखिर तक इस वीडियो को देखते रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे इल्तमास है कि हमारी वीडियो को लाइक और शेयर कर दिया करें, शुक्रिया। दोस्तों ताज़ा तरीन खबरों के मुताबिक भारत ने पाकिस्तान की तरफ से अमन की पेशकश करने के बावजूद और इसके पायलट को रहा करने के बावजूद फिर पाकिस्तान की सरहद पर भारी हथियारों से हमला कर दिया है। पाक फौज के 2 नौजवान शहीद हो गए हैं। भारत ने पाकिस्तान की तरफ से इसके पायलट की रहाई का ये सिला दिया है। न्यू दिल्ली ने ऐलान किया है कि हमें अभिनंदन की रहाई से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम पाकिस्तान के अंदर मौजूद कैंपों को ख़त्म करके ही छोड़ेंगे। उनका कहना है कि भारतीय पायलट अभिनंदन की रहाई भारत का एक बड़ा मकसद था और ये कामयाबी हमने किसी डील और बातचीत के बगैर हासिल कर ली है। भारत का कहना है कि भारतीय पायलट की रहाई का ये मतलब नहीं कि भारत अपने मौक़िफ़ में तब्दीली लाएगा। हम अपने मौक़िफ़ पर कायम हैं और पाकिस्तान को सबक सिखाया जाएगा। भारतीय तर्जुमान का कहना है कि इमरान खान चाहते थे कि वो भारतीय पायलट को रहा करके नरेंद्र मोदी से मुलाकात करने में कामयाब हो जाएंगे, लेकिन भारतीय वज़ीर आज़म ने मिलने से इनकार कर दिया। लिहाजा भारत के पायलट को छोड़ देने से पाकिस्तान पर प्रेशर कम नहीं किया जा सकता। उनका कहना था कि अगर इमरान खान नरेंद्र मोदी से मुलाकात करना चाहते हैं तो पहले पुलवामा के ज़िम्मेदारों के ख़िलाफ़ जितना जल्दी हो सके ऑपरेशन करें और भारत को मुतमईन करें। इसके बाद नरेंद्र मोदी मुलाकात का सोच सकते हैं। उनका कहना था कि भारत के अंदर पाकिस्तान में मौजूद कैंपों के ख़िलाफ़ कार्रवाई के लिए हुकूमत पर प्रेशर है। पूरी दुनिया ने हमारा साथ दिया था कि ये भारत के साथ बहुत बड़ी ज़्यादती हुई है और दुनिया ने भारत की सपोर्ट की थी कि वो अपने दिफा का हक़ रखता है। उनका कहना था कि हमारी एयर स्ट्राइक का मकसद कैंपों को निशाना बनाना था, जबकि पाकिस्तान का मकसद साफ था। वो अपनी एयर स्ट्राइक में हमारे मिलिट्री ठिकानों को निशाना बना रहा है। भारत का कहना है कि हम अपना दिफा कर रहे हैं, जबकि दुनिया के ममालिक जैसे सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात हम पर जोर दे रहे हैं कि कशीदगी को ख़त्म किया जाए, जबकि अमरीकी सदर भी कह चुके हैं कि मैं पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी को कम होता देख रहा हूं, लेकिन भारत अपने मौक़िफ़ पर कायम है। अगर पाकिस्तान कैंपों के ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं करता तो हम कार्रवाई करेंगे। भारत का कहना है कि रूस ने बयान दिया है कि वो पाक भारत कशीदगी पर सालसी करने को तैयार है, जबकि रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने भारत को यकीन दिलाया है कि वो शिद्दत पसंदी के ख़िलाफ़ जंग में भारत के साथ हैं। उनका मज़ीद कहना है कि हम सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात की कोशिशों को अहमियत देते हैं, क्योंकि वो भारत के साथ ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देना चाहते हैं। दोस्तों ये तो था भारत का जवाब जो इसके पायलट को छोड़े जाने के बाद मिला है। आप समझ चुके होंगे कि भारत ने पाकिस्तान की अमन की ख्वाहिश को कितना संजीदा लिया है। भारतीय पायलट वापस मिल जाने पर भारत मजीद गरूर का शिकार हो चुका है। उसने सरहद पर पाकिस्तान की अफवाज पर हमला करके हमारे 2 फौजियों को शहीद कर दिया है। हम भारत के साथ दोस्ती की जितनी कोशिशें करते हैं, भारतीय हुक्मरान पाकिस्तान से नफ़रत का इजहार करके इसको ख़त्म कर देते हैं, लेकिन इस बार बार नाकामी के बावजूद दोनों तरफ के नाम नहाद दानश्वर दोनों मुल्कों में खैर सगाली के दौरों में मसरूफ़ रहते हैं और वाहगा की सरहदी लकीर को अपने बार बार के दौरों से मिटाने की नाकाम कोशिश करते हैं। दुश्मनी को कभी अच्छा नहीं समझा गया, लेकिन अगर एक फरीक दुश्मनी पर उतरा हुआ हो और इसकी अय्यारी सब पर वाज़े हो तो फिर दोस्ती की मुसलसल कोशिशें एक हमाकत ही कही जा सकती हैं और जंगी जनून में मुब्तला दुश्मन हमारी दोस्ती की कोशिशों को हमारी कमज़ोरी और बुज़दिली से ताबीर करना शुरू कर देता है। भारत के साथ दोस्ती और दुश्मनी किसी से छुपी नहीं। भारत के साथ दोस्ती की कोई तारीख नहीं, अलबत्ता दुश्मनी की एक तवील तारीख है और इस दुश्मनी के नतीजे में भारत के साथ हमारी बार बार जंगें भी हो चुकी हैं।
کشمیر میں ان دنوں بھی جنگ جاری ہے۔ فرق صرف اتنا ہے کہ ایک طرف باقاعدہ فوجی طاقت ہے اور دوسری طرف بے قاعدہ فوج اور ان کے ساتھی ہیں، جن کو بھارت رائج الوقت زبان میں شدت پسند کہتا ہے، اور ہم گزشتہ ایک دہائی سے کشمیر پر خاموشی کو بہتر سمجھ رہے ہیں۔ بھارت نے مشرقی پاکستان کی علیحدگی میں جو کردار ادا کیا اور جس طرح پاکستان کے ایک اندرونی مسئلے میں کھلی مداخلت اور جارحیت کی، اس کے بعد ایسے دشمن کے ساتھ دوستی کا سوچنا بھی ایک قومی جرم ہے۔ اگر بھارت نے اپنی اس حرکت پر کوئی معذرت بھی کی ہوتی اور اس کو اپنے عمل سے ثابت بھی کیا ہوتا تو شاید کوئی ایسی صورتحال نکل سکتی تھی جس میں دونوں ملکوں کے درمیان حالات سازگار ہو جاتے، لیکن تب سے اب تک بھارت نے ہمیشہ کسی نئی جارحیت کی ہی دھمکی دی ہے، اور اب تو یہ عالم ہے کہ بھارت میں پٹاخہ بھی پھوٹے تو وہ بنا سوچے سمجھے اس کا الزام پاکستان پر لگا دیتا ہے اور پاکستان کے خلاف حقارت کی زبان استعمال کرتا ہے۔ بھارت نے پاکستان کے خلاف کسی بڑی جنگ سے پہلے ایک نفسیاتی جنگ شروع کر رکھی ہے۔ کبھی وہ ہمارے حصے کے پانی پر دریاؤں پر ڈیم بنانے کا اعلان کرتا ہے تو کبھی وہ ہمارے ہاں شورش پیدا کرنے کے لیے اپنے ایجنٹ بھیجتا ہے۔ دراصل بھارت اس نفسیاتی جنگ میں چاہتا ہے کہ ہم اس کے ساتھ کاروباری، سماجی اور آزادانہ آمد و رفت کے تعلقات استوار کر لیں، اور اس میں وہ کسی حد تک کامیاب ہو رہا ہے۔ ہم نے اپنے ملکی وقار کو داؤ پر لگا کر کاروباری تعلقات قائم کرنے کی کوشش کی اور اپنی ذاتی تقریبات میں ان کو مدعو بھی کرتے رہے، لیکن یہ سب کچھ کرنے کے باوجود بھارت کا ذہن تبدیل نہ ہو سکا، اور جب بھی موقع ملا اس نے پاکستان کے خلاف اپنا مقدمہ درج کرانے کی کوشش کی۔ بھارت کی شروع دن سے یہ خواہش رہی ہے کہ وہ پاکستان کو اپنے ساتھ ملا لے۔ وہ نہ تو پاکستان کے وجود سے انکار کرتا ہے اور نہ ہی کھلے دلوں اسے تسلیم کرتا ہے۔ یہ ایک کمزور پاکستان کے حق میں ہے، جس طرح بھارت کے دوسرے پڑوسی ہیں اور بھارت کی بالادستی کو تسلیم کرتے ہیں۔ بھارت کی یہ خواہش ہے کہ پاکستان بھارت کی بڑائی کو تسلیم کر لے، اس کی بالادستی کو ہضم کرے۔ ایسی ہی خواہشوں کے بل بوتے پر بھارت پاکستان کے خلاف بار بار مہم جوئی کی کوششیں کرتا رہتا ہے، لیکن سانحہ مشرقی پاکستان کے بعد ابھی تک اسے کامیابی نہیں مل سکی، بلکہ جب بھی اس نے ہوشیاری دکھانے کی کوشش کی ہمیشہ اس کو منہ کی کھانی پڑی۔ بھارت کی ان مہم جوئیوں کی ناکامی کی بنیادی وجہ پاکستان کا وہ مہلک ہتھیار ہے جو کہ اپنی اعلیٰ ٹیکنالوجی کی وجہ سے بھارت کے اسی قسم کے ہتھیاروں سے کئی گنا بہتر اور مؤثر ہے۔ یہ برتری ڈاکٹر قدیر خان کی مرہون منت ہے، جنہوں نے مشرقی پاکستان کی علیحدگی کے بعد پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنانے کی قسم کھائی اور پھر اپنے عمل سے اسے ممکن کر دکھایا۔ بھارت کی جانب سے حالیہ مہم جوئی کی کوششیں بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہیں جو وہ ایک مدت سے کرتا آ رہا ہے، لیکن ہمیشہ ان کوششوں سے اسے نقصان ہی اٹھانا پڑا ہے۔ ہمارے وزیر اعظم عمران خان نے حکومت سنبھالتے ہی بھارت کو برابری کی بنیاد پر دوستی کا واضح پیغام دیا، جسے سمجھنے میں شاید بھارتیوں نے غلطی کی۔ حالانکہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے بار بار کہا کہ اگر بھارت دوستی کی جانب ایک قدم بڑھائے گا تو ہم 2 قدم آگے بڑھیں گے، لیکن اگر بھارت نے کسی مہم جوئی کی کوشش کی تو اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ اس واضح پیغام کے باوجود بھارت نے روایتی کمینے پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے رات کے اندھیرے میں کارروائی کی کوشش کی، جس کو ہمارے شاہینوں نے نہ صرف ناکام بنا دیا بلکہ بھارت کا ایک جنگی طیارہ پاکستانی حدود میں مار گرایا اور اس کے پائلٹ کو قیدی بھی بنا لیا۔ دوستو آج کے لیے اتنا ہی۔ دوستو ویڈیو پسند آنے کی صورت میں چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔